अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़बान खल्क ऑफिशियल और मैं हूं डॉक्टर शहजाद। नाज़रीन, इस हकीकत से आप सब बखूबी आशना है कि खुदा ना खास्ता जब कोई शख्स बीमार होता है या उसके घर में कोई बीमार होता है तो बीमारी की टेंशन के साथ साथ 4 सवाल हर शख्स को मज़ीद परेशानी में मुब्तला कर देते हैं। और वो 4 सवाल कौन से हैं? नंबर 1, कौन से डॉक्टर को कहां पर और कैसे चेक कराया जाए? क्योंकि पाकिस्तान में अच्छे माहिर और काबिल डॉक्टर का मिलना बज़ाते खुद एक बहुत बड़ा चैलेंज है, क्योंकि अच्छे डॉक्टर जो हैं वो या तो बड़े शहरों तक महदूद हो चुके हुए हैं या मोस्टली वो पाकिस्तान से बाहर जा चुके हुए हैं। दूसरा सवाल कि कौन से अच्छे हॉस्पिटल में लेकर जाया जाए, क्योंकि हमारा अलमिया ये है कि सरकारी हॉस्पिटल्स की हालत तो वैसे पतली है अनफॉर्चुनेटली, लेकिन जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं उनका भी हाल कोई इतना अच्छा नहीं है। वहाँ भी टाउट, एजेंट, कमीशन माफियाज ने उधम मचाया हुआ है और वहाँ भी क्वालिटी ऑफ केयर ना होने के बराबर है अनफॉर्चुनेटली। और यही वजह है कि हमारी अशराफिया, रूलिंग एलीट और हमारे हुक्मरान और अमीर लोग जो होते हैं, खुदा ना खास्ता जब बीमार होते हैं तो वो फौरन से पहले लंदन चले जाते हैं, अमेरिका चले जाते हैं या मिडिल ईस्ट या यूरोप के किसी और कंट्री में चले जाते हैं, क्योंकि उनको अपने डॉक्टर्स और अपने मुल्क में पाए जाने वाले हॉस्पिटल्स और हेल्थ सिस्टम पर एतबार ही नहीं है। नंबर 3 पर अगर किसी को अच्छा डॉक्टर और अच्छा हॉस्पिटल मालूम हो जाए तो फिर ये सवाल उनको तंग और परेशान करता है कि उस डॉक्टर से नंबर कैसे लिया जाए, कैसे उसको जल्दी चेक कराया जाए और उस हॉस्पिटल में एडमिशन कैसे लिया जाए। तो नंबर 4 पर जो क्वेश्चन होता है वो होता है कि पैसों का बंदोबस्त कैसे किया जाए। यानी कि हमारे मुल्क में अनफॉर्चुनेटली बीमारी के इलाज के साथ साथ अच्छे और माहिर डॉक्टर, अच्छे हॉस्पिटल और तगड़ी सिफारिश का तलाश करना एक बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका है। बेशक केपीके के बाद अब सूबा पंजाब में हर फैमिली के लिए हेल्थ कार्ड का इजरा हुकूमत पाकिस्तान का एक काबिल तहसीन अमल है और पीटीआई की गवर्नमेंट इसके लिए दाद की मुस्तहिक है। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या हेल्थ कार्ड 10 लाख पर मुश्तमिल हेल्थ कार्ड पाकिस्तान के तबाह हाल निज़ाम सेहत का मुकाबला कर सकता है? बीमारी के इलाज के लिए सिर्फ पैसों की नहीं बल्कि काबिल डॉक्टर्स की और बेहतरीन, वेल इक्विप्ड, वेल ऑर्गेनाइज्ड हेल्थ सिस्टम की भी जरूरत होती है। तो आज के इस व्लॉग में हम पाकिस्तान के निज़ाम सेहत में पाई जाने वाली खामियों का बगौर जायजा लेंगे और उसके बाद हम सिर्फ तनकीद बराए तनकीद पर नहीं इक्तफा करेंगे, बल्कि हम कोशिश करेंगे कि कुछ ऐसी तजावीज़ दें हुकूमत वक्त को जो फौरी, आसान, पायदार और काबिल अमल हों। और वो ऐसी तजावीज़ होंगी जिनके लिए ना तो किसी आईनी तरमीम की ज़रूरत है, ना किसी कानून साजी की ज़रूरत है और ना ही कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। तो नाज़रीन, अब अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को प्रेस करें ताकि आपको हमारी आने वाली इंफॉर्मेटिव, एजुकेशनल, मोटिवेशनल और करंट अफेयर्स पर मबनी मुश्तमिल वीडियोस बर वक्त मिल सकें और आप उनसे मुस्तफीद हो सकें। तो नाज़रीन, अब मैं आपको तस्वीर के 2 रुख दिखाता हूँ और आप हैरान रह जाएंगे कि एक रुख ऐसा है जिसमें पाकिस्तान दुनिया में टॉप पर है और हमारे लिए फख्र की बात है, और दूसरा रुख ऐसा है कि जिसमें पाकिस्तान बिल्कुल डाउन पर है और वो हमारा अलमिया है अनफॉर्चुनेटली। तो आप ये सुनकर हैरान होंगे कि दुनिया भर को इंक्लूडिंग अमेरिका, यूरोप और मिडिल ईस्ट काबिल, मेहनती और कम्पिटेंट डॉक्टर्स प्रोवाइड करने में पाकिस्तान का दूसरा नंबर है। इंडिया के बाद पाकिस्तान दूसरा मुल्क है जो पूरी दुनिया को काबिल डॉक्टर्स प्रोवाइड करता है। और फिर मेडिकल कॉलेजेस की तादाद के लिहाज से पाकिस्तान का शुमार टॉप 5 कंट्रीज में होता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि हमारे मुल्क में पोटेंशियल है, कैपेबिलिटीज हैं, टैलेंट है, सब कुछ है। यही तो वजह है कि इसी वजह से तो हम दुनिया को बेहतरीन डॉक्टर्स प्रोवाइड कर रहे हैं, हम डॉक्टर्स प्रोड्यूस कर रहे हैं। लेकिन फिर इसका होना तो ये चाहिए था कि वो मुल्क जो दुनिया को डॉक्टर्स प्रोवाइड करने में दूसरे नंबर पर है,
میڈیکل کالجز کی تعداد کے لحاظ سے دنیا کے ٹاپ 5 کنٹریز میں شمار ہوتا ہے، تو اسی ملک کو اپنے ملک کے لوگوں کے لیے، اپنے عوام کے لیے ہیلتھ کی جو سہولیات ہیں فراہم کرنے میں بھی ٹاپ 2 میں نہیں، ٹاپ 5 میں نہیں، ٹاپ 10 میں نہیں، ٹاپ 20، ٹاپ 30 میں آ جانا چاہیے، لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہے۔ یہ سائٹ بڑی بھیانک ہے، اور اگر آپ دیکھیں جو 2021 کا گلوبل ہیلتھ سیکیورٹی انڈیکس کے مطابق پاکستان کا نمبر ہے آؤٹ آف 195 کنٹریز، پاکستان کا نمبر ہے 130، یعنی کہ 195 ممالک میں سے پاکستان کا نمبر ہے 130، ہے نا دکھ کی بات۔ اور جتنی بھی کمیونیکیبل اور نان کمیونیکیبل ڈیزیزز ہیں انفارچونیٹلی اس میں پاکستان کا نمبر پھر ٹاپ پر آ جاتا ہے۔ تو یہ کتنے المیہ کی بات ہے۔ آپ نے کبھی سوچا کہ ایسا کیوں ہے؟ ایسا اس لیے ہے کہ کیونکہ جس ملک میں 40% رجسٹرڈ ڈاکٹرز اپنے شعبے کو خیر آباد کہہ دیں، جس ملک کے 40,000 سے زائد مختلف شعبوں کے ماہر ڈاکٹرز بیرون ملک اور باقی ماندہ صرف بڑے شہروں تک محدود ہو جائیں، جس ملک میں پرائیویٹ ہاسپٹلز، پیتھالوجی لیبز اور میڈیسن کمپنیاں منہ زور ہو جائیں، جس ملک میں ایک بھی میڈیکل یونیورسٹی، کالج اور سرکاری ہاسپٹل عالمی درجہ بندی میں شامل نہ ہو پائے، جس ملک میں رشوت کی بنیاد پر پرائیویٹ میڈیکل کالج تعمیر ہوں، جس ملک میں پروفیسر صاحبان اپنے سٹوڈنٹس، غریب مریضوں اور ریسرچ سے دور لیکن پرائیویٹ پریکٹس اور پی ایم اے اور سی پی ایس پی کی سیاست میں مشغول ہوں، جس ملک میں ڈاکٹرز کمیشن مافیاز کے ہاتھوں بلیک میل ہوں، جس ملک میں نشے کے عادی افراد کا خون فروخت ہو، جس ملک میں اخبارات، رسائل اور دیواریں عطائیوں کے اشتہارات سے لبریز ہوں، جس ملک میں جنرل پریکٹیشنر یعنی جی پی رنگین ڈرپ لگانے اور سٹیرائڈز دینے پر مجبور ہوں، جس ملک کے نوجوان حکیمی کشتوں سے مستفید ہوں، جس ملک میں مسیحا تاجر اور مریض گاہک بن جائے، جس ملک میں جعلی ادویات کی بھرمار ہو جائے، جس ملک میں خالص غذا کا فقدان اور ملاوٹ عام ہو جائے، جس ملک میں صاف پانی کی قلت اور منشیات کا ملنا آسان ہو جائے، جس ملک میں مسیحائی کو زوال اور پیسہ نصب العین ہو جائے، جس ملک میں ڈاکٹرز کا وقار پاش اور سرکاری اور پرائیویٹ ہاسپٹلز پر عوام کا اعتماد محال ہو جائے، تو پھر اس ملک کا نظام صحت دنیا میں آخری اور اس کی عوام بدقسمتی سے کمیونیکیبل اور نان کمیونیکیبل بیماریوں میں پہلے نمبروں میں آیا کرتے ہیں۔ افسوس۔ تو ناظرین، ان تمام مسائل اور ان تمام حقائق کو جاننے کے بعد یقیناً آپ سب اس بات سے 100% اتفاق کریں گے کہ نظام صحت میں موجود نقائص، ماہر ڈاکٹرز اور معیاری سہولیات کی کمی کو دور کیے بغیر صحت کارڈ اس تباہ حال نظام صحت کا مقابلہ بالکل بھی نہیں کر سکتا۔ اس لیے اگر عمران خان صاحب اور ان کی حکومت صحت کارڈ کے اس عظیم منصوبے کو کامیاب اور عوام الناس کو صحت کے مسائل سے نجات دلانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے نظام صحت میں پائی جانے والی خامیوں کو دور کرنا بہت ضروری ہے، اور اس کے لیے جن پریونٹیو، ایڈمنسٹریٹو اور کوالٹی امپروومنٹ میئرز کی ضرورت ہے ان کے لیے نہ تو کسی آئینی ترمیم کی ضرورت ہے، نہ ہی کسی قانون سازی کی ضرورت ہے، اور نہ ہی کسی بہت بڑی انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے۔ تو ناظرین، آج کے اس ویلاگ میں ابھی ہم نے جائزہ لیا ہے پاکستان کے تمام جو ہیلتھ کے نظام میں پائی جانے والی خامیوں کا۔ اب کیونکہ یہ ویلاگ پھر لمبا ہو جائے گا تو اب انشاءاللہ میں نیکسٹ ویلاگ میں وہ تمام تجاویز جتنی بھی ہیں جو قابل عمل ہیں، فوری ہیں اور بآسانی سے ہم اس پر عمل کر سکتے ہیں، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں وہ میں تجاویز آپ کے سامنے پیش کروں گا، اور امید ہے کہ ہماری وہ تجاویز حکام بالا تک پہنچ جائیں اور ہمارے ہیلتھ کے نظام میں کچھ بہتری ہو جائے۔ تو انشاءاللہ دیکھیے گا نیکسٹ ویلاگ، اور اس میں ہم آپ کو وہ تمام تجاویز دیں گے۔ تو اس ویلاگ کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اور کمنٹس باکس میں اپنے کمنٹ سے، اپنی تجاویز سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔